अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आखिरकार अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब जो कि TLP से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब के मुनाजरे के चैलेंज को कबूल करने पर जवाब दिया है। बाबे तो शाही कोई नहीं, मैं क्या तू बाबे वेखे ही नहीं है। ये जड़ा बार-बार कह साद रिजवी साहब को चैलेंज करता हूं कि वो आए यहां पर आकर मेरे साथ मुनाजरा करें। जलिया चैलेंज ये नहीं हुंदा, तू कहंदे मेरे कोल आ। अमीर साहब ने कहा असी तो हिंद सिंध जाने जणे दा पुत्र है तू बारा। ऐसा जेलम आए, अकेले आए, किसी को लेकर ना आए, एफआईआर हो जाएंगी। उन्होंने कह रहे एफआईआर हो जाएंगी जो कब्रां दे अंदर एफआईआर लेके गए ने यार। ते अमीर साहब ते वराउल वरा उन्हां दी ते जिम्मेदारियां खने नबूवत दे हवाले नाल, फिर निजाम मुस्तफा, फिर नामूस रिसालत दा ताबूत, फिर मिर्जाइयां दी मंजी भी ठोकनी है। उनकी तो बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियां है। फकीर ये अर्ज कर रहा है, फकीर असी निहायत अदब दे नाल गुजारिश कर रहे हां कि ए जड़े तुसी उत्थे कमरे ते कैमरे दी रोशनी दे अंदर बैठ के गल करदे हो, जना ओ नहीं हुंदा जड़ा अंदर बोले, जना हुंदा जड़ा मैदान विच खड़ा होके गल करे। इसी कंट्रोवर्सी के हवाले से अभी हाल ही में इंजीनियर साहब ने अपनी वीडियो में हाफिज साद हुसैन रज़वी साहब को एक और ऑफर दी कि अगर वो उनके साथ मुनाजरा नहीं करना चाहते तो कम से कम उनकी हाईलाइट की हुई गुस्ताखाना इबारात का तो वीडियो में जवाब दे दें। चलो यार, मैंने इसको कहा था तुम लाइव आ जाओ, लाइव भी डरता है। चलो मैं आज एक और ऑफर देता हूं, तू लाइव ना, जो मैंने बातें की हैं, तुम्हारे बाबों के कलमे हाईलाइट किए हैं, उनकी गुस्ताखाना बातें, उनका वीडियो में जवाब दे दे। नेक्स्ट अपडेट ये है कि आप तमाम भाइयों को पता होगा कि हुकूमत पाकिस्तान की दावत पर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब अगले महीने पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। इसी हवाले से जब इंजीनियर साहब से सवाल किया गया तो इंजीनियर साहब ने ये फरमाया कि अगर उनके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से मुलाकात करना पॉसिबल होता तो वो जरूर उनसे मुलाकात करते। मजीद इसी हवाले से गुफ्तगू फरमाते हुए इंजीनियर साहब ने डॉक्टर अशरफ जलाली साहब को भी जवाब दिया, जिन्होंने अभी हाल ही में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को मुनाजरे का चैलेंज दिया था। बहुत अच्छी बात है, मैं तो कहता हूं बहुत पहले उन्हें आना चाहिए था और मौजूदा हुकूमत का ये बहुत बड़ा स्टेप है। अगर उन्होंने डॉक्टर साहब को इनवाइट किया है तो बहुत अच्छी बात है और ये गवर्नमेंट की तरफ से ही इनविटेशन होनी चाहिए थी, क्योंकि अगर ये इनविटेशन किसी मकतब फिक्र की तरफ से होती ना तो यहाँ दंगा फसाद खड़ा हो जाना था। अगर अहले हदीस उनको बुलाते तो ज़ाहिर बरेलवियों ने हंगामा खड़ा कर देना था। इसलिए बहुत अच्छा किया कि स्टेट लेवल के ऊपर उन्हें बुलाया गया ताकि उनकी सिक्योरिटी का जो बंदोबस्त है वो अच्छे तरीके से हो सके और जो उनके सेमिनार्स हैं उनको भी ज़ाहिर गवर्नमेंट देख रही होगी। आज मेरी दिन को बात हुई थी जाहिद चीपा भाई के साथ, इस्लाम 360 वाले, तो वो बता रहे थे कि कराची का जो प्रोग्राम है उसमें हमारी भी ड्यूटी लगी हुई है। तो मैंने फिर उनसे कहा कि चले डॉक्टर साहब से मुलाकात हो तो आपने मेरा सलाम उनको अर्ज कर देना है और अगर टाइम मिला तो मुझसे फोन पे बात करवा दीजिएगा। अदरवाइज ज़ाहिर है मेरे लिए तो पब्लिक गैदरिंग में जाना मुश्किल है, वरना मैं भी जरूर एक उनसे इजहार यकजहती के लिए हाजिर होता। बड़ी अच्छी बात है उनका आना और पाकिस्तान ने बड़ी जुर्रत दिखाई है कि उन्हें इन्वाइट किया। इस हवाले से आप देख रहे हैं कि इस वक्त बरेलवी मकतब की तरफ से जो डॉक्टर अशरफ जलाली साहब हैं उन्होंने भी एक अपने लेवल के ऊपर हंगामा खड़ा किया है और उन्होंने मुख्तलिफ जगह पोस्टें लगाई हुई हैं कि जी डॉक्टर साहब के साथ मुनाजरा करना है उन्होंने, और वो ये समझते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक के जो अकायद हैं वो उनके फिरके के खिलाफ हैं और इस वजह से उनके साथ मुनाजरा करना चाहते हैं। तो उसके जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने तो उसे रिबटल करना ही नहीं है, ना उनकी ये फील्ड है कि वो इस चीज़ को रिबटल करेंगे। वो तो कंपैरेटिव रिलीजन के स्टूडेंट हैं या टीचर हैं, तो वो इस तरह के जो इख्तलाफात हैं उनमें पढ़ते नहीं है। डॉक्टर अशरफ जलाली साहब की इसी मुनाजरे के चैलेंज के हवाले से आज जुमे के बयान के दौरान अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब ने भी उनको जवाब दिया। मैं चाहता हूं कि आप भी मेरे साथ उनकी ये वीडियो जरूर देखें। इधर जलाली साहब कहते हैं जाकिर नाइक साहब पाकिस्तान आ रहे हैं, पहले मेरे से मुनाजरा करें। इनकी भी वही हालत है, अंग्रेजी इन्होंने सीखनी नहीं। और मुझे एक बात ईमानदारी से आप सब ने बतानी है, जाकिर नाइक साहब ने अपनी पूरी जिंदगी के अंदर किसी मुसलमान से मुनाजरा किया? काफिरों से किया कि मुसलमान से किया? तो ये मुसलमान, इनको होश के नाखून लेने चाहिए। हम तो आपको कलमा को मुसलमान समझते हैं जलाली साहब, हम आपको कलमा को मुसलमान समझते हैं और जाकिर नाइक साहब का ये चैलेंज है पूरे आलम कुफर के लिए कि जो कलमा को नहीं है जाकिर नाइक को मुनाजरे का चैलेंज दे। जाकिर नाइक अपने पल्ले से जेब से टिकट हट करके इस्लाम के दिफा के लिए उससे मुनाजरा करने के लिए तैयार, और आप मुसलमान होकर उससे मुनाजरा करना चाहते हैं। आपने मुनाजरा खेलना है और अगर आपको मुनाजरे का कोई आदत पड़ी हुई है तो आइए, हम हाजिर हैं। जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के मुनाजर सैकड़ों की तादाद में, जहां कहते हैं, जिस जगह कहते हैं, जिस मौजू पे कहते हैं मुनाजरा कर लें। हमने मुनाजरा खेलना तो आपस में खेल लें। नेक्स्ट अपडेट ये है कि आखिरकार 23 एतराज़ात की सीरीज में इजमा के हवाले से जावेद अहमद गामरी साहब ने गुफ्तगू फरमाते हुए आज 10th एपिसोड में फाइनली सूरह निसा की उस आयत का भी जवाब दिया जिसे उलमाए किराम अक्सर इजमा के दिफा में बतौर दलील पेश करते हैं। और सूरह निसा की आयत 115 के हवाले से इंजीनियर साहब भी ये फरमा चुके हैं कि इस आयत को सबसे पहले इमाम शाफी अलैहिर्रहमान ने इजमा के दिफा में बतौर दलील पेश किया था। इमाम शाफी अलैहिर्रहमान नबी इस्लाम की वफात के तकरीबन 150 साल के बाद ये अखज़ करते हैं कि सूरह निसा की आयत 115 के अंदर सबीलिल मोमिनीन से मुराद मुसलमानों का इजमा है, लिहाजा जो
جو شخص بھی مسلمانوں کے راستے کے سوا کسی اور راستے کی پیروی کرے گا تو وہ جہنم میں جائے گا۔ اسی آیت پر گفتگو فرماتے ہوئے غامدی صاحب نے یہ فرمایا کہ یہ اس قدر بے بنیاد استدلال ہے کہ اگر ہم اس آیت کو قرآن پاک کے سیاق و سباق میں بھی رکھ کر دیکھیں تو خود قرآن پاک اپنے الفاظ کی حفاظت کر کے یہ وضاحت کرتا ہے کہ یہاں پر زیر بحث تو منافقین ہیں جو نبی علیہ السلام کی ہدایت واضح کرنے کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہے ہیں۔ مزید غامدی صاحب نے امام شافعی علیہ رحمہ کے حوالے سے گفتگو فرماتے ہوئے یہ بیان کیا کہ امام شافعی علیہ رحمہ نے اپنی کتابوں کے اندر بہت سی جگہ اجماع کے حوالے سے گفتگو فرمائی ہے، لیکن کسی ایک جگہ بھی انہوں نے اجماع کے دفاع میں اس آیت کو بطور دلیل پیش نہیں کیا۔ ان کی طرف یہ بات بعد کے لوگوں نے ان کی طرف منسوب کر دی ہے۔ جب یہ کہا گیا ہے کہ غیر سبیل المومنین تو وہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے؟ یہ سب کچھ متعین کیے بغیر محض ایک لفظ کو یا ایک ترکیب کو دیکھ کر میں نے جس کو کہا تھا کہ ادنا مناسبت سے ایک پوری منطق کھڑی کر لی گئی ہے، درا حال ہے کہ آیت کا نہ وہ موضوع، نہ آیت کے پیش نظر وہ بات، نہ اللہ تعالیٰ اس بات کو یہاں بیان کرنا چاہتے ہیں، نہ اس میں جس رویے پر جہنم کی وعید سنائی گئی ہے اس کا اجماع سے، تعبیرات سے، آراء سے، اجتہادات سے کوئی تعلق۔ تو بالکل واضح ہو گیا ہم سب اس آیت سے متعلق آخری سوال کہ یہ وہ آیت ہے جو مسلمانوں کے علم کی بنیاد رکھنے والے سب سے پہلے اور بڑے عالم امام شافعی علیہ رحمہ نے قرآن مجید کی متعدد دفعہ دور اور تلاوت کے بعد دریافت کی تھی اور بتایا تھا کہ یہ آیت ہے جس میں حجیت اجماع کی تصریح ذکر ہے۔ ایک بات جو مجھے کھٹکتی ہے کہ اتنا بڑا عالم ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کے قریب عربی زبان کا اور ادب کا جاننے والا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس آیت سے استدلال کر دے؟ تو دل میں خوف سے پیدا ہوتا ہے۔ غامدی صاحب تو ابھی آئے ہیں، بات تو ٹھیک کر رہے ہیں، سیاق بھی ٹھیک ہے، سباق بھی ٹھیک ہے، لیکن اتنے بڑے عالم نے اگر اس سے کوئی بات سمجھی ہے تو کچھ نہ کچھ تو بنیاد ہوگی اس کی۔ یہ بھی محض افسانہ ہے۔ میں نے آپ کے سامنے الرسالہ کا پورا اقتباس رکھ دیا تھا۔ الرسالہ ہی وہ کتاب ہے جس پہ انہوں نے اپنے اصول بیان کیے ہیں۔ کتاب کا ہم نے تعارف بھی کرا دیا جی۔ اس میں اجماع کا باب ہر شخص نکال کے پڑھ سکتا ہے۔ امام شافعی نے ان میں سے کسی آیت کو وہاں دلیل کے طور پر پیش نہیں کیا۔ عجیب، اچھا، اس کو بار بار دیکھ لیجئے، کسی آیت کو پیش نہیں کیا۔ ان کی کتاب العلوم دیکھ لیجئے، ان کی باقی تصنیفات دیکھ لیجئے، وہ کسی جگہ اس سے استدلال نہیں کر رہے، نہ اس آیت سے نہ دوسری آیات سے۔ ان کے استدلال کی بنیاد بالکل الگ ہے اور وہ سمجھی جا سکتی ہے، اس پر نقد کر کے دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کی نوعیت کیا ہے۔ انہوں نے اگر اس آیت سے استدلال کرنا تھا تو کئی جگہ وہ اجماع کا ذکر کرتے ہیں، کسی جگہ تو اس آیت کو پیش کرتے اور رسالہ میں پیش کرتے، اپنی دوسری تصنیفات میں پیش کرتے۔ یہ تو در حقیقت ان کے سوانح نگاروں میں سے کسی شخص نے ایک واقعہ نقل کیا تھا، وہی عام طور پر لوگ بیان کرتے ہیں۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ریسنٹلی ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے بیٹے فارق ذاکر نائک صاحب سے پوڈ کاسٹ کے دوران نادر علی صاحب نے یہ سوال کیا کہ آپ اردو اسکالرز میں سے کن اسکالرز کو سنتے ہیں، تو اس میں انہوں نے مفتی طارق مسعود صاحب کے ساتھ ساتھ انجینئر صاحب کا بھی ذکر کیا۔ اردو اسکالرز کو طارق جمیل کے کافی سناؤ اور طارق مسعود بھی۔ طارق مسعود جی طارق مسعود جی ایک انجینئر محمد علی مرزا ہے جی ان کے تھوڑے بہت ویڈیوز ہیں۔ بالکل صحیح ہے۔ تقی عثمانی صاحب، شیخ تقی عثمانی، وہ کافی اسکالرلی الحمدللہ جی، شیخ تقی جی ڈاکٹر اسرار صاحب، ڈاکٹر اسرار احمد جی بہت ضروری جی۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ریسنٹلی شہزاد غیاث صاحب نے مفتی طارق مسعود صاحب کی کنٹروورسی کے حوالے سے گفتگو فرماتے ہوئے یہ بیان کیا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ مفتی طارق مسعود صاحب کے لیے گستاخی پر معافی مانگنا جائز ہو، لیکن انہی کے علماء کرام یہ بیان کرتے ہوں کہ گستاخی پر معافی نہیں مانگی جا سکتی۔ اب مفتی طارق مسعود ملٹیپل ویڈیوز ریکارڈ کر چکے ہیں معافی مانگتے ہوئے، تو یعنی اتنا تو پکا ہو گیا نا کہ مفتی طارق مسعود کی رائے میں اسلام میں معافی کی گنجائش ہے کہ اگر گستاخی ہو بھی جائے تو معافی مانگ لی جائے تو معافی کی گنجائش ہے، اسلام میں اجازت ہے۔ حنفی جورسپروڈنس بھی یہی کہتی ہے، کیونکہ اپنے پہ جب آئی ہے تو مفتی طارق مسعود یہی کر رہے ہیں، تو جب دوسروں پہ آتی ہے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اسلام میں مفتی طارق مسعود کے پاس معافی کی گنجائش ہے اور کسی کے پاس معافی کی گنجائش نہیں ہے۔ یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس، ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔